बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप सब पार्टिसिपेंट्स का बहुत शुक्रिया जो पूरे प्रोविंस से हैं और स्पेशली जो प्रोविंस के बाहर से आए हैं, सबका शुक्रिया। वाइस चांसलर साहिबान है यहाँ पे, मीडिया का शुक्रिया, एसटी साइंस एंड टेक्नोलॉजी सेक्रेटरी साहब, डीजी साहब, इनकी पूरी टीम, इतना अच्छा इवेंट अरेंज करने का। अक्सर डीजी साहब को मैं ये कहता था कि जी आपका काम बहुत स्लो है, तो आज इन्होंने प्रूव किया कि इनका काम स्लो है लेकिन काम अच्छा है। तो खुशी इस बात की है कि इस वक्त हमने, अगर आप प्रैक्टिकली देखें, थोड़े बहुत काम हुए हैं या हो रहे हैं, लेकिन ऐसा कभी साइंस एजेंडा सेट नहीं हुआ। दो चीज़ें होती हैं ज़िंदगी में, एक इम्पॉर्टेंट होती हैं और एक अर्जेंट होती हैं। तो कुछ लोग वो अर्जेंट पे तवज्जो देते हैं और इम्पॉर्टेंट को छोड़ देते हैं, लेकिन साइंस ऐसी चीज़ है कि ये अर्जेंट भी है और ये इम्पॉर्टेंट भी है, इसको हम छोड़ नहीं सकते। छोड़ा हुआ था बहुत अरसे से। वो मैं इस सेंस में कहता हूँ कि मुझे कभी कभार फ्रस्ट्रेशन भी होती थी, अजीब सी उलझन भी होती थी कि क्यों ये चीज़ें कनेक्ट नहीं हो रही। यहाँ पे वाइस चांसलर साहिबान बैठे हुए हैं और एक के डायरेक्टर्स हैं, उनसे मैंने मोर देन वंस मीटिंग्स की और बार बार उनको इस बात का एहसास दिलाया कि देखिए ये प्रोविंस जो है या गवर्नमेंट जो है, ये सारी इसी लोगों की है और लोगों के लिए है। अब अगर अलग अलग से बैठ के हम मुख्तलिफ काम कर रहे हैं और उसकी लिंकेजेस नहीं क्रिएट हो रही और उससे वो बेनिफिट नहीं मिल रहा जो कि मिलना चाहिए इस प्रोविंस को, अल्टीमेटली इस मुल्क को, तो वो अगर नहीं मिलता तो हम तो एट द एंड ऑफ द डे लूजर्स हो गए, हमने कोई फ़ायदा तो नहीं किया। तो मुझे जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम लग रही है वो डिस्कनेक्ट है साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट का, यूनिवर्सिटीज़ का और इंडस्ट्रीज़ का। जब तक ये तीनों, क्योंकि यही तीनों एक दूसरे को सप्लीमेंट करते हैं, यही तीनों एक दूसरे को आगे बढ़ाते हैं। और मैंने तो ये चीज़ नोटिस की है कि जब तक इकोसिस्टम नहीं होता उस वक़्त तक सिर्फ आप अलग अलग से काम नहीं कर सकते, वो कभी कामयाब नहीं होता, ना वो कभी सस्टेनेबल होगा। मिसाल के तौर पे हमारे मुल्क में कुछ अरसा बहुत ज़्यादा बिजली की लोड शेडिंग थी, पावर जनरेशन कम थी, तवज्जो दी गई पावर जनरेशन पे। पावर जनरेशन बहुत हो गई लेकिन ट्रांसमिशन लाइंस पे तवज्जो नहीं दी गई, ग्रिड्स पे तवज्जो नहीं दी गई। जो सिस्टम है उसका इलेक्ट्रिसिटी का घरों तक पहुंचाने का, उसके ऊपर तवज्जो नहीं दी गई। मसला फिर वही है, लोड शेडिंग है। तो जब तक आप पूरा एक मास्टर प्लान बना के उस पे काम नहीं करते, बिजली बनानी भी है, ट्रांसमिशन भी करनी है, उसको घरों के अंदर लेके भी जाना है। इसी तरह साइंस का है, रिसर्च होती है यूनिवर्सिटीज में, उस रिसर्च को कन्वर्ट करना, उसको कमर्शलाइज करना, उन प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट करना जो कि मार्केट में सेल हो सके, उससे रेवेन्यू आ सके, उससे जॉब क्रिएशन हो सके, उससे गवर्नमेंट को रेवेन्यू जा सके। तो अगर ये सारी चीज़ें, पूरा साइकिल नहीं होगा तो अलग अलग से हम नहीं कर सकते। इसी वजह से हमने कोशिश की
اکٹھا کرنے کی کبھی کبھار میں گلہ بھی کرتا تھا وائس چانسلر صاحبان سے کہ جی یہ چھوٹی چھوٹی کنگڈمز ہیں, گیٹ بند ہے, میری یونیورسٹی میں کسی کی انٹرفیئرنس نہیں ہوگی. اب اگر وہ اچھے کے لیے بھی ہے تو وہ کہتے ہیں نہیں, اچھے کے لیے بھی نہیں ہوگی انٹرفیئرنس. تو مقصد بات کرنے کا یہ ہے کہ ہمیں یہ لنکیجز کریٹ کرنے ہوں گے. گورنمنٹ کے ڈی جی صاحب اچھے ہیں, محنت کر رہے ہیں, لیکن ان کو اور اوپن ہونا چاہیے یونیورسٹیز کے ساتھ, انڈسٹری کے ساتھ. اگر ہم لوگ حکومت دروازے بند کر کے بیٹھ جائے کہ نہیں جی مجھے تو سب کچھ پتا ہے, مجھے کوئی ضرورت نہیں سمجھانے کی, یا مجھے ہر ایک چیز کا آپ سے بہتر پتا ہے, تو نہ میں گرو کروں گا, نہ یہ سوسائٹی گرو کرے گی, نہ یہ صوبہ گرو کرے گا. ڈیپینڈنٹ ہیں ہم ایک دوسرے کے اوپر. تو اگر گورنمنٹ اپنا کام کرے, گورنمنٹ کا کام فیسیلیٹیشن کرنا, ریگولیشن کرنا, اور اس کو آگے لے کے چلیں یونیورسٹیز, اکیڈیمیا, اور پھر ان کے لنکیجز ہوں انڈسٹری سے, تبھی یہ سائیکل چلے گا. جو فیصل نے اتنی اچھی زبردست باتیں کی سائنس کے بارے میں, وہ اگر یو ایس میں یا یورپ میں سائنس ترقی کر رہی ہے تو ان کا بھی یہی ماڈل ہے. اس کے علاوہ تو کوئی چارہ نہیں ہے. کب تک گورنمنٹ ایک ایسی چیز کو فنڈ کرتی رہے گی جو سسٹینیبل ہی نہیں ہے؟ وہ بھی گورنمنٹ کے پاس اپنا پیسہ تو نہیں ہوتا, یہ بھی آپ ہی لوگوں کا پیسہ ہے. اگر آپ کا پیسہ ایک ایسی چیز میں جاتا رہے جس کا کوئی رزلٹ نہیں نکل رہا, تو یہ بھی ڈس آنیسٹی ہے, یہ بھی ایک انٹلیکچوئل کرپشن سمجھ لیں اگر فائنینشیل نہیں ہے تو آج مجھے اس کی, میں اگین ریپیٹ کرتا ہوں کہ خوشی اس بات کی ہے کہ ہم نے ایک پلان کر کے آگے چل رہے ہیں. اس میں مجھے تو نہیں پتا سائنس کا, میں تو, لوگ کہتے ہیں میں پولیٹیشین ہوں, میں تو اپنے آپ کو پولیٹیشین نہیں کہتا, لیکن پولیٹیشینز تو باتیں کرتے ہیں, ویژن دیتے ہیں, آگے امپلیمنٹیشن تو پروفیشنلز کا کام ہوتا ہے, ایکسپرٹس کا کام ہوتا ہے. ہمارا کام ہوتا ہے ویژن دینا, پالیسی دینا, اس کو پھر آگے لے کے چلنا پروفیشنلز کا کام ہوتا ہے. تو انشاءاللہ جو یہ ہمارا پلان ہے, اس کے مطابق جو ہمارے صوبے کی اپنی انڈیجنس ریسورسز ہیں اس کو ہمیں یوٹیلائز کرنا چاہیے, بجائے اس کے کہ ہم اور چیزوں کے پیچھے بھاگتے رہیں جن کا یہاں پہ کوئی فیوچر نہیں ہے, یہاں پہ کوئی اسکوپ نہیں ہے. تو ہمیں فوکس کرنا ہے اپنی انڈیجنس ریسورسز پہ, اس کی ویلیو ایڈیشن کرنی ہے, اس کے اندر سائنس اور ٹیکنالوجی کو انوالو کر کے ہم نے بزنسز بڑھانی ہے, ہم نے ایکسپورٹس بڑھانی ہے, ہم نے اس صوبے کو خود مختار کرنا ہے اس حساب سے فائنینشلی کہ ہماری ڈیپینڈنس کسی اور پہ نہ ہو اور ملک کو فائدہ ہو. اور تھوڑا براڈر سینس میں جو فیصل نے بڑی اچھی بات کی کہ سائنس صرف امپلائمنٹ کے لیے یا پیسے کمانے کے لیے نہیں, یہ الٹیمیٹلی ہماری نیشنل سیکیورٹی کے لیے بھی ضروری ہے. ہم بہت سی چیزوں پہ ڈیپینڈنٹ ہیں, باہر کے لوگوں پہ. وہ ہمیں جہاز دے دیتے ہیں, جب ان سے تعلق خراب ہو جاتا ہے یا ہم ان کی بات نہیں سنتے, ہم نے جو پیسے دیے ہوتے ہیں اسپیئر پارٹس کے لیے, اس کے اگینسٹ وہ ہمیں گندم دے دیتے ہیں. پیسے آپ نے اسپیئر پارٹس کے لیے دیے, جہاز بھی ان سے خریدے, اور وہ آپ کو گندم دے دیتے ہیں کہ جی بس آپ گندم پہ گزارا کریں, ہم آپ کو F-16 کے پارٹس نہیں دیں گے. تو یہ ہماری نیشنل سیکیورٹی کے لیے بھی سائنس ضروری ہے. آنے والا دور تو پرانے زمانے میں مسلس کا دور ہوتا تھا, بڑے بڑے 6.5 فٹ کے لوگ ہوتے تھے, پریکٹیکلی لڑتے تھے میدان میں, اور وہ فوجی جو ہوتے تھے اپوزٹ ان کو ڈرانے کے لیے فزیکلی کسی نے سینگ لگائے ہوتے تھے, کسی نے کیا پہنا تھا اور کسی نے کیا پہنا ہوتا تھا. تو آج کل تو وہ چیزیں نہیں ہیں, آج کل تو ساری مائنڈ کی جنگ ہے.
टेक्नोलॉजी की जंग है, और जो इसमें आगे गया लॉन्गर टर्म में वही नेशन कामयाब होगी। तो इंशाल्लाह एक एजेंडा है, कोशिश भी यही होगी कि जितना टाइम मिल सकता है गवर्नमेंट को मौजूदा, और इंशाल्लाह अगर मौजूदा टेन्योर ख़त्म होता है तो आप लोग हमें फिर मौका दें ताकि फिर हम आएँ और इस एजेंडे को पूरा करें इंशाल्लाह ताला। तो आप सबका बहुत शुक्रिया। इसमें आखिर में मैं ज़रूर एक चीज़, जितने हमारे स्टूडेंट्स हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इसमें पार्टिसिपेट करें। जो PhDs की इसमें है स्कॉलरशिप्स हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करें। जो बाहर की काम की कॉन्फ्रेंसेस हैं उसमें पार्टिसिपेट करें। जो स्टार्टअप्स के लिए ग्रांट्स हैं उसमें पार्टिसिपेट करें, क्योंकि जब तक आप इसका फ़ायदा नहीं लेंगे इसका अल्टीमेटली कोई इस सूबे को, इस आवाम को कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो मेरी आपसे एक तो DG साहब और सेक्रेटरी साहब इसकी फुल फ्लेज एक प्रमोशनल कैंपेन चलाइए ताकि जितने मैक्सिमम लोगों को पता चलेगा उतनी मैक्सिमम पार्टिसिपेशन इंश्योर होगी आपको, ताकि ज़्यादा लोग इसमें पार्टिसिपेट करें और अप्लाई करें, और उनमें से फिर जो बेस्ट लोग हों उनको चूज़ करके अगले फेज़ में इंशाल्लाह उसका फ़ायदा वो लोग अपने लिए भी लें और गवर्नमेंट और मुल्क और सूबे के लिए भी लें इंशाल्लाह ताला। बहुत बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू।